स्टूडेंट्स वेलकम बैक टू टीम पिचिंग और आज हम करने जा रहे हैं क्लास फर्स्ट ईयर चैप्टर नंबर 1 बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्ट 2। पार्ट 1 अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो वो आप जाके देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो पहली वीडियो को हम रिकैप कर लेते हैं। पहली वीडियो में हमने डिटेल में पढ़ा कि कंप्यूटर क्या है और उसका ओरिजिन क्या है, एंड देन उसके बाद हमने उसके ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव्स पढ़े और उसके बाद हमने ये देखा कि कंप्यूटर की सही डेफिनेशन कौन सी है। तो उसका क्विक रिकैप कर लेते हैं। जो वर्ड कंप्यूटर है वो ड्राइव किया गया है लफ्ज़ कंप्यूट से, जो कि लातीनी जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब ही यही है कैलकुलेट। ठीक है, तो अगर हम देखें, हम इंसानों ने कंप्यूटर को इन्वेंट इसलिए किया था कि हम इसको एक कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाए जो कि हमारे अरिथमेटिक ऑपरेशंस को एक अच्छी स्पीड के साथ कर सके। लेकिन इसका जो ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव था इन्वेंट करने का, अब वो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता। उसका 80% वर्क कंप्यूटर हम नॉन मैथमेटिकल करते हैं, नॉन न्यूमेरिकल नेचर में करते हैं। इसलिए अगर हम कहें कि कंप्यूटर सिर्फ एक कैलकुलेटिंग डिवाइस है तो ये हम एक 80% वर्क को निगलेक्ट कर रहे हैं। तो कंप्यूटर की सही डेफिनेशन है एज मशीन दैट रिसीव डेटा एज इनपुट, processes the data according to a prescribed sequence of instruction and produces desired output। एक वो मशीन जो कि रिसीव करती है डेटा इनपुट के ज़रिए। फॉर एग्जांपल, हम भी कोई चीज़, हम लोगों ने अपनी कोई भी काम कंप्यूटर को पहुंचाना है तो हम उसको इनपुट करेंगे और डेटा वो प्रोसेस करेगा कंप्यूटर और देन वो हमें आउटपुट देगा। तो ये हमारे पास एक करेक्ट डेफिनेशन आ जाती है कि बेसिकली कंप्यूटर है क्या। तो नेक्स्ट आज हम पढ़ेंगे व्हाट इज कंप्यूटर साइंस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं। सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज द फुल फॉर्म ऑफ आईटी, जिसे हम आईटी कहते हैं। अब हम देख लेते हैं कि कंप्यूटर साइंस बेसिकली क्या है और हम कंप्यूटर साइंस की फील्ड में क्यों आते हैं। कंप्यूटर साइंस एज अ सब्जेक्ट क्यों लॉन्च किया गया है और इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि कंप्यूटर साइंस को अलग फील्ड से बनाती हैं। तो देख लेते हैं। कंप्यूटर साइंस इज द स्टडी ऑफ कंप्यूटर्स। ये एक बेसिक सा जुमला है जो कि हम सबको समझ में आता है कि कंप्यूटर साइंस क्या है। स्टडी ऑफ कंप्यूटर्स है, नेमली देयर डिज़ाइन आर्किटेक्चर। अब कह रहे हैं कंप्यूटर साइंस जो है वो कंप्यूटर्स की स्टडी को कहते हैं, जो कि हम पढ़ते हैं उसके आर्किटेक्चर, उसकी बनावट के बारे में, उसके यूजेस ऑफ कंप्यूटेशंस, उसको किस तरह यूज़ किया जाता है, उस पर डेटा किस तरह प्रोसेस किया जाता है और उसका सिस्टम किस तरह कंट्रोल किया जाता है, उस पर इनपुट आउटपुट किस तरह लिया जाता है, वो सब हम कंप्यूटर साइंस में सीखते हैं। कंप्यूटर साइंस इंक्लूड इंजीनियरिंग एक्टिविटीज। यहाँ पे एक मेन पॉइंट आता है। कंप्यूटर साइंस है वो इंक्लूड करती है इंजीनियरिंग एक्टिविटीज सच एज द डिजाइन ऑफ कंप्यूटर्स एंड ऑफ द हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर्स। अब कंप्यूटर साइंस जो है वो इंजीनियरिंग एक्टिविटीज़ को भी इंक्लूड करती है, जिसे हम कहते हैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियर जो होते हैं हमारे पास, डेटा एनालिस्ट इंजीनियरिंग जिसे हम बोलते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो कंप्यूटर साइंस की फील्ड्स हैं। तो कंप्यूटर साइंस जो है वो इंजीनियरिंग एक्टिविटीज़ को भी इंक्लूड करता है और वो क्यों इंक्लूड करते हैं वो हम देखते हैं। क्योंकि कंप्यूटर्स को जब डिज़ाइन किया जाता है तो वो डिज़ाइन एक इंजीनियर करता है, मतलब कंप्यूटर के हार्डवेयर्स, कंप्यूटर का कीबोर्ड, बटन्स एंड ऑल दैट थिंग्स एक इंजीनियरिंग पर्सन करता है। अब कंप्यूटर साइंस इंक्लूड करता है इंजीनियरिंग एक्टिविटीज़ को भी, जो कि डिज़ाइन ऑफ कंप्यूटर्स को स्टडी करते हैं
اینڈ آف دا ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر، جو کہ ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر پہ اسٹڈی کرتے ہیں، دیٹ میکس اپر کمپیوٹر سسٹم. چونکہ ہمارے پاس جو ہے کمپیوٹر بیسکلی ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر پہ کام کرتا ہے، تو یہ سب مل کے بناتے ہیں کمپیوٹر سسٹم. چونکہ اگر ہمارے پاس ہارڈ ویئر نہیں ہے تو کوئی کام نہیں ہو سکتا، اگر ہمارے پاس سافٹ ویئر نہیں ہے تو کوئی کام نہیں ہو سکا. تو یہ ساری چیزیں ہمارا ایک کمپیوٹر سسٹم بناتی ہیں. Since computer systems are often too large and complicated، حتیٰ کہ کمپیوٹر سسٹم جو ہیں بہت ہی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے، ٹو الاؤ ون ٹو پروڈکٹ دا فیلئر اور سکسیس، جو کہ الاؤ مطلب ایک دم سے نہیں کر سکتی فیلئر اور سکسیس کو، آف اور ڈیزائن وداؤٹ ٹیسٹنگ اٹ. اب تک ہم اس کو نہیں پروڈکٹ کر سکتے جب تک ہم ڈیزائن کو ٹیسٹ نہ کر لیں. مطلب یہ، اب ہم فرض کر لیتے ہیں ایگزامپل کے ساتھ کہ ہم مارکیٹ میں گئے ہیں اور ہمیں کوئی چیز، فار ایگزامپل ہمیں پرفیوم بائی کرنا ہے یا ہمیں موبائل بائی کرنا ہے، تو ہم پہلے موبائل کو اچھی طریقے سے چیک کریں گے کہ اس کا سسٹم کس طرح چلتا ہے، کیا اس میں کوئی خرابی تو نہیں ہے، کیا اس کے اسپیکر صحیح چلتے ہیں، کیا اس کے ٹچ میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے. تو یہ ہمارے پاس کیا آ جاتا ہے کہ کمپیوٹر سائنس جو ہے ایک کمپلیکیٹڈ فیلڈ ہے، کیونکہ ہمیں اس میں اندازہ لگانا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس فیلئر اور سکسیس ہے یا نہیں، اور اس کا ٹیسٹ ہم کس طرح کرتے ہیں. ڈیزائن جو کہ انجینئرس کرتے ہیں، اس کو ہم ٹیسٹ کرتے ہیں ایکسپیریمنٹیشنز کے تھرو انکارپوریٹ ٹو دیئر ڈیولپمنٹ سائیکل. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ وہ ڈیزائنس کو ٹیسٹ کرتے ہیں تاکہ اور اس پہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں تاکہ وہ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے. آپ نے اکثر نوٹس کیا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا جو سافٹ ویئر ہے وہ تبدیل ہو کے اچھا سافٹ ویئر آ گیا یا اپڈیٹ ہو گیا. تو بیسیکلی یہی ہوتا ہے کہ وہاں پہ اور چیزیں انہینس ہو رہی ہوتی ہیں. تو کمپیوٹر سائنس بیسیکلی انجینئرنگ ایکٹیویٹیز کو بھی انکلوڈ کرتا ہے، اور کمپیوٹر سائنس میں ہم دو چیزوں کے بارے میں مینلی فوکس آؤٹ کرتے ہیں، جو کہ ہیں سافٹ ویئر اینڈ ہارڈ ویئر. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ ویل. اگر آپ میں سے کوئی بھی کمپیوٹر سائنس کا اسٹوڈنٹ یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اف یو نیڈ اینی کائنڈ آف نوٹس ریلیٹڈ ٹو کمپیوٹر سائنس. تو آپ کمنٹ باکس میں ہمیں بتائیں، پھر میں آپ کے لیے ایک علیحدہ سے ویڈیو پوری نوٹس کا PDF بناؤں گی اور آپ لوگوں کو فری آف کاسٹ اس چینل کے تھرو انفارمیشن ملے گی. تو کوئی بھی اگر انٹرسٹڈ پیپل ہے یا کوئی بچہ ہے کہ وہ نوٹس بائی کرنا چاہتا ہے اور اس کے پاس کچھ ایسا ذریعہ نہیں ہے، تو وہ ہمیں کمنٹ کے تھرو ہمیں بتا سکتا ہے. ہم ان کی ہیلپ کرنے کے لیے بالکل حاضر ہیں. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بک کی PDF مل جائے یا امپورٹنٹ نوٹس مل جائے، اور چونکہ ہم نے اپنے چینل میں تمام بڑے بڑے کوچنگ سینٹرز کے نوٹس ڈالے ہوئے ہیں، وہ آپ کے لیے پاس فری آف کاسٹ اویلیبل ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح کمپیوٹر سائنس کی بنائیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں. اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹل دین کیپ لرننگ.